अस्सलाम वालेकुम। नेबिया न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर मिनहास। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि अमेरिकी सदर की पाकिस्तानी क़यादत की एक बार फिर तारीफ। कहा, पाकिस्तानी वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल बेहतरीन शख्सियात हैं। पाकिस्तान ने प्रोजेक्ट फ्रीडम रोकने की दरख्वास्त की थी। पाकिस्तान एक बेहतरीन सालिस का किरदार अदा कर रहा है। हमें इल्म है ईरान जल्द मुआहदे पर दस्तखत कर देगा। ईरान में पहली, दूसरी और तीसरी रजीम को ख़त्म कर दिया। ईरानी रजीम ने 42,000 पुरअमन मुजाहिरीन को कत्ल किया था। आपना हुर्मुज़ में अमेरिकी बहरी बेड़े पर ईरानी हमला नाकाम बना दिया गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा, 3 अमेरिकी जंगी डिजास्टर आपना हुर्मुज़ से कामयाबी के साथ गुजरे। इस दौरान ईरानी फोर्सेस की जानिब से हमले किए गए। ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमले अमेरिकी दिफाई निज़ाम ने नाकाम बना दिए, जबकि ईरानी हमला आवर कश्तियाँ तबाह कर दी गई। अगर ईरान को मौका मिला तो वो जोहरी हथियार इस्तेमाल करने से भी गुरेज नहीं करेगा। ताहम अमेरिका ऐसा कभी नहीं होने देगा। अमेरिकी बहरिया की नाकाबंदी जारी रहेगी और ईरान ने जल्द मुआहदा ना किया तो मुस्तकबिल में मजीद सख्त कार्रवाई की जाएगी। अमेरिकी अफवाज ने ईरान की जानिब से बिला इश्तियाल हमले का ज़ाती दिफा में जवाब दिया। अमेरिकी सेंटकॉम की तस्दीक। अमेरिकी अफवाज ने ईरान की जानिब से बिला इश्तियाल हमले का ज़ाती दिफा में जवाब दिया। अमेरिकी सेंटकॉम की तस्दीक। ईरान ने अमेरिकी जहाज़ों पर मिसाइल और छोटी कश्तियों से हमला किया। ईरानी हमले में अमेरिका का कोई असासा निशाना नहीं बना। अमेरिकी सेंटकॉम के मुताबिक जवाब में इन तनसीबात को निशाना बनाया जहां से हमला हुआ था। अमेरिका कशीदगी में इजाफा नहीं चाहता। सेंटकॉम की वजाहत। लेकिन अमेरिका अपनी अफवाज की हिफाजत के लिए मुस्तैद है और किसी भी जारियत का भरपूर जवाब देगा। अमेरिका और ईरान की आपना हुर्मुज़ में झड़पें। ईरान का अमेरिका पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। तर्जुमान खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने कहा, अमेरिका ने खमीर, सरीक और जजीरा कुशम में फिजाई हमले किए। अमेरिका ने 2 ईरानी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाया। एक ईरानी ऑयल टैंकर को ईरानी पानियों में इलाका जासिक के करीब निशाना बनाया गया। दूसरे ईरानी जहाज़ को फजीरा बंदरगाह के सामने हुर्मुज़ में निशाना बनाया गया। तर्जुमान खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का कहना है कि चाबहार बंदरगाह के जुनूब में अमेरिकी फौजी जहाज़ों पर जवाबी हमला किया। ईरान किसी भी जारियत का बगैर किसी हिचकिचाहट के भरपूर जवाब देगा। आपको बताएं कि खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर की जानिब से कहा गया है कि चाबहार बंदरगाह के जुनूब में अमेरिकी फौजी जहाज़ों पर जवाबी हमला किया। ईरान किसी भी जारियत का बगैर किसी हिचकिचाहट के भरपूर जवाब देगा। उनकी जानिब से कहा गया कि एक ईरानी ऑयल टैंकर को ईरानी पानियों में इलाका जासिक के करीब निशाना बनाया गया, जबकि दूसरे ईरानी जहाज़ को फजीरा बंदरगाह के सामने हुर्मुज़ में निशाना बनाया गया। तर्जुमान खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर का कहना है कि चाबहार बंदरगाह के जुनूब में अमेरिकी फौजी जहाज़ों पर जवाबी हमला किया गया है और ईरान किसी भी जारियत के बगैर किसी हिचकिचाहट के भरपूर जवाब देगा। पाकिस्तान की सालिसी में मौसूल होने वाले पैगामात का जायजा लिया जा रहा है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि ईरान अभी किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंचा। अमेरिका को अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया। पाकिस्तान की सालिसी में मौसूल होने वाले पैगामात का जायजा लिया जा रहा है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि ईरान अभी किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंचा। अमेरिका को अभी तक कोई जवाब नहीं दिया। मार के हक में भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। किसी का बाप भी पाकिस्तान पर आंच नहीं ला सकता। DGI-SPR का कहना था, अफवाज पाकिस्तान हमेशा कौम की तवक्कुआत पर पूरा उतरी है और अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी। मार के हक में जो भारत ने देखा वो हमारा 10 से 15% था। भारत का दहशतगर्दी ड्रामा हमेशा के लिए दफन हो गया। 5 गुना बड़े दुश्मन को हर महाज पर शिकस्त दी। पहलगाम वाक़े को 1 साल मुकम्मल हो गया। पाकिस्तान ने जो सवालात उठाए वो अब भी जूं के तू मौजूद हैं। जवाब दें, कौन लोग थे जिन्होंने ये हमला करवाया? भारत बताए किस दहशतगर्द कैंप को निशाना बनाया? भारतीय सियासतदान कम और जंगजू ज्यादा लगते हैं। अगर यही जुबान इस्तेमाल करनी है तो फिर सामने आओ। भारत के लिए वाज़ेह और 2 टोक पैगाम है कि जो करना है करो, रिवायती या गैर रिवायती, हम खड़े हैं, भरपूर ताकत से जवाब देंगे। ये जंग जमीन, फिजा, समुंदर, साइबर और जहनों में है। 6 दरियाओं पर पाकिस्तान का हक है। सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं करने देंगे। रवां साल 14 अगस्त को यौम आज़ादी के मौका पर अजीम उशान परेड का इनेकाद किया जाएगा, जिसमें अफवाज पाकिस्तान अपनी दिफाई सलाहियतों की छोटी सी झलक पेश करेगी। अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को
اس کے گھمنڈ کو ایک کثیر الجہتی، جسے ہم کہتے ہیں ملٹی ڈومین آپریشنز وار کے اندر، اس کو ایک مکمل شکست سے دوچار کیا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اس کی مہربانی سے، اور پاکستان کی جو افواج ہیں وہ قوم کی امنگوں پر پورا اتری. آج مارکہ حق کو 1 سال ہو گیا، پہلگام کے واقعے کو 1 سال ہو گیا. وہ جو سوالات ہم نے سال پہلے کیے تھے وہ آج اسی طرح انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے، ہندوستان کے بچوں کے سامنے، ہندوستان کے عوام کے سامنے کھڑے ہیں. وہ کون لوگ تھے جنہوں نے کرایا تھا؟ ہندوستان نے بڑی محنت کر کے، بڑا کرافٹلی، بڑی مکاری سے کئی دہائیوں سے یہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ جی پاکستان دہشت گردی کراتا ہے. دس از ملٹی ڈومین آپریشنز. دس از فرام اسپیس ٹو اسکائی ٹو سی ٹو ایئر ٹو سائبر ٹو کوگنیٹو ٹو ایوری ویئر. کشمیر پاکستان کی شارگ تھا، ہے اور رہے گا. اینڈ دی سارٹ آف ریپریشن دیٹ دی انڈینز آر ڈوئنگ از دی ورلڈ ناٹ ریکگنائزنگ whether it's the west or the east that what's happening in IOEJK. yes, they are recognizing کہ یہ ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ. اب ہمارا سکور 8-0 ہے. ڈپٹی چیف آف ایئر اسٹاف طارق محمود غازی کی بریفنگ. کہا 4 رافیل، 1 سہنوئی 30، 1 موگ 29، 1 میراج 2000 اور 1 مہنگا بغیر پائلٹ طیارہ گرایا. ان کا کہنا تھا کہ بھارت آج تک سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے کہ آخر ہوا کیا تھا. ہم دشمن کے ڈیجیٹل فٹ پرنٹس کو مانیٹر کر رہے تھے. رافیل طیاروں کے ڈیٹا لنکس، امیج، کمیونیکیشن اور گائیڈنس کھو گئے تھے. بھارتی طیارے ہماری حدود میں نہیں آئے. ہماری حکمت عملی کی وجہ سے دشمن کو اپنی فورس ری الائن کرنا پڑی. ڈپٹی چیف آف ایئر اسٹاف نے مزید کہا دشمن ہمارے بارڈر کے قریب بھی آنے کی کوشش نہیں کر سکتا تھا. بھارتی طیارے ہماری حدود میں نہیں آئے. پی ایف سائبر فورس نے دشمن کے ڈیٹا سینٹر کو نشانہ بنایا. PF Cyber Force also targeted Indian data centers, affecting their digital space. کی ڈیٹا جو تھا اس کی ڈیلیشن، جس نے کہ انٹائر جو ملٹری آپریشن کا جو ریکوائرمنٹ تھی اس کو کافی حد تک کٹیل کر دیا. 1 Su-30، 1 MiG-29، 1 Mirage 2000 اور ایک ایکسپینسو میں آپ پہ چھوڑتا ہوں ملٹی رول جو ہے وہ انمینڈ ایریل سسٹم ان کا وہ گرایا. ان ایڈیشن نمبر آف ایئر کرافٹ جو ہے وہ ہماری نالج کے مطابق دے ور ڈیمیجڈ. ہم امن کے خواہاں ہیں مگر اس کو کمزوری نہ سمجھا جائے. ڈپٹی چیف آف نیول اسٹاف آپریشنز کا دشمن کو 2 ٹوک پیغام. کہا دشمن کو اپنی فوجی صلاحیت پر بڑا ناز تھا. مارکہ حق کے دوران ہماری ہم آہنگی ہماری فتح کی ضامن بنی. مارکہ حق کے دوران بھارتی بحریہ نے کئی بار اپنا بحری بیڑا تعینات کرنے کی کوشش کی. مارکہ حق میں ہماری بندرگاہیں اور تنصیبات محفوظ اور فعال رہیں. بحریہ کے جہاز اور عملہ دن رات سمندری نگرانی میں مصروف رہا. بین الاقوامی بحری راستوں کے تحفظ کے لیے بھی پاک بحریہ متحرک ہے. عمان کے قریب آتش زدگی کا شکار جہاز کو پاک بحریہ نے مدد فراہم کی. پاک بحریہ نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے 18 افراد کو بچایا. خود ساختہ نیٹ سیکورٹی پرووائڈر کے دعووں پر سوالات اٹھائے گئے جبکہ پاک بحریہ کو خطے میں ذمہ دار اور فعال فورس قرار دیا گیا. گولڈ آٹم نامی ایک جہاز مارکہ حق کے دوران پاک بحریہ اور پاک فضائیہ بھارتی ایئر کرافٹ کیریئر وکرانت کو غرق کرنے کے لیے بالکل تیار تھی، لیکن بھارتی بحریہ اپنی بحری پناہ گاہوں تک ہی محدود رہی. گولڈ آٹم نامی ایک جہاز تھا جس پہ آگ لگنے کا واقعہ ہوا تھا عمان کے قریب. اس میں ڈفرینٹ کنٹریز کے کوئی کرو ممبرس تھے. جب ہمیں انفارمیشن ملی تو وی امیجیٹلی ڈسپیچڈ آور شپ. اس نے جا کے وہاں پہ نہ صرف اس کی آگ بجھائی بلکہ 18 جو کرو ممبرس تھے ان کو بحفاظت ریسکیو بھی کیا. خود ساختہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر، اور اب انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے نیٹ سیکیورٹی پارٹنر. یہ ہے اس کی اصل حقیقت. آپ کو بتائیں کہ پاکستان کو سعودی عرب اور سعودی عرب کو پاکستان کی سلامتی عزیز ہے. لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی پریس بریفنگ. کہا پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بہت گہرے ہیں. حرمین شریفین کی سلامتی سعودی عرب کی سلامتی سے جڑی ہے. سعودی عرب کو کوئی خطرہ ہمارے لیے بھی خطرہ ہے. ہم نے جو وعدہ کیا ہے اسے پورا کر رہے ہیں. پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کی جڑیں نہایت گہری ہیں. اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ گہرے تاریخی تعلقات کا مظہر ہے. محافظین حرمین شریفین کا اعزاز پاکستان کے ہر بچے، ہر مسلمان کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدے کی تفصیلات سامنے نہیں لائی جا سکتی. پاکستان کا اور جو سعودی عرب ہے ان کی جو ہمارے ریلیشنز ہیں دے آر ویری ڈیپ روٹڈ اینڈ دے آر
they are in multiple domains. یہ جو strategic mutual defense agreement ہے, this is a manifestation or a codification of those decades old historic very deep relations. یہ جو محافظین حرمین الشریفین کا اعزاز ہے نا, یہ پاکستان کے ہر بچے, ہر مسلمان کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو اور اس کی افواج کو چنا حرمین الشریفین کے اوپر اگر کوئی خطرہ آتا ہے اس کی حفاظت کے لیے. حرمین الشریفین کی جو حفاظت ہے وہ سعودی عرب کی قومی سلامتی کے ساتھ جڑی ہے. اینی تھریٹ ٹو سعودی عرب وہ ہمارے لیے بھی خطرہ ہے, اور اسی طرح جس طرح ہمیں سعودی عرب کی سیکیورٹی اور سلامتی عزیز ہے, اسی طرح سعودی عرب کو بھی پاکستان کی سلامتی عزیز ہے.